बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, जियो खबरें डिजिटल मीडिया के साथ मैं हूँ राना तारिक अजीज़। आप हमारा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाजरीन, आपने देखा होगा कि जब इलेक्शंस आते हैं तो सियासतदान अपने हलके में इलेक्शन जीतने के लिए बड़े नारे लगाते हैं कि हम सेहत से मुताल्लिक मसाइल हल करेंगे, हम एजुकेशन से मुताल्लिक मसाइल हल करेंगे, हम आपके लिए सड़कें बनवाएंगे, हम बेहतरीन निज़ाम पुलिस का लेके आएंगे और इस तरह से काम करेंगे कि आवाम के सारे दुख दर्द दूर हो जाएंगे। आज मैं एक वाक़या आपके सामने शेयर करना चाहता हूँ। ये बलूचिस्तान का वाक़या है। पिछले दिनों की बात है कि पाक आर्मी ने चमन के एक सरकारी DHQ हॉस्पिटल को ऑपरेशनल किया। बड़ी बिल्डिंग थी, मुकम्मल साजो सामान से लैस थी। कुछ तो मेडिकल की जो मशीन्स थी वो CMH कोयटा में जितनी भी मशीनें थी उनसे भी बहुत कीमती और जदीद थी। अस्पताल 7 या 8 साल से ये बंद पड़ा हुआ था। इंतहाई बड़े अफसोस की बात है कि इतनी बड़ी बिल्डिंग, इतना जदीद साजो सामान, इतनी जदीद मशीनरी और 7-8 साल से ये हॉस्पिटल बिल्कुल बंद है। दाखिले के लिए मरीजों को या तो कोयटा या कराची जाना पड़ता था, अपना इलाज उनको कोयटा और कराची से करवाना पड़ता था। इस सिलसिले में जब आवाम ने देखा कि हमें हॉस्पिटल भी मौजूद है और उसके बावजूद हमें कोयटा या कराची जाना पड़ता है, तो उन्होंने वहाँ के जो पाक आर्मी के स्टेशन कमांडर थे उनसे राब्ता की और शिकायत की। तो फौज ने जाके, पाक आर्मी ने जाके जब अस्पताल खुलवाकर अपने डॉक्टर्स बिठाए, आर्मी के डॉक्टर्स बैठे और आर्मी का ही अमला बैठा जिन्होंने उन लोगों का इलाज शुरू किया। जब आर्मी ने इस हॉस्पिटल को ऑपरेशनल किया और रिकॉर्ड खुला तो फिर जब रिकॉर्ड खुला और चेक किया गया तो इस पे फिर वज़ीर आला बलूचिस्तान जाम कमाल को बताया गया। तो वो इस हॉस्पिटल के वाक़े के बारे में बिल्कुल ला इल्म थे और यकीनन जब वो इलेक्शन लड़ा होगा तो उन्होंने ये वादा करके आए होंगे कि हम आवाम के लिए यहाँ पे सेहत की जदीद सहूलतें पैदा कर देंगे और एजुकेशन के लिए मिसाली इक़दाम करेंगे। लेकिन बलूचिस्तान ज़रा मुख्तलिफ है, वहाँ पे सरदारी निज़ाम कायम हो सकता है जाम कमाल ने इस किस्म का वादा ना किया हो, क्योंकि लोग सरदारों को देखकर वोट देते हैं। तो जब रिकॉर्ड चेक किया गया तो पता चला कि यहाँ पर सिविल के जो 23 डॉक्टर जो है वो पोस्टेड हैं, जिनकी तनख्वाहें बंद होने के बावजूद बाकायदगी से दी जा रही हैं, लेकिन ड्यूटी पे कोई डॉक्टर नहीं आता। और एक डॉक्टर को कम अज़ कम आप जान के हैरान होंगे कि 5 लाख की तनख्वाह पे रखा गया। 5 लाख रुपए की तनख्वाह वो सिर्फ इसलिए ले रहा था कि उसने कोई काम ही नहीं करना, जबकि एक सीनियर की जो तनख्वाह थी वो 8 लाख रुपए की में वो काम कर रहा था। एक लेडी डॉक्टर भी अपॉइंटेड थी जो कि अफगानिस्तान में किसी NGO के साथ काम कर रही थी, वहां से भी तनख्वाहें ले रही थी डॉलर्स में। और जनाब इस हॉस्पिटल में जो चमन का DHQ का हॉस्पिटल था उसमें भी वो अपनी तनख्वाह बाकायदगी से वो वसूल कर रही थी। बलूचिस्तान हुकूमत ने धक्के दे इन डॉक्टरों को चमन पहुंचाया। तीसरे दिन एक सीनियर डॉक्टर को फौजी ने कहा कि हाजिरी रजिस्टर में दस्तखत कर लें, उसने वहाँ हंगामा शुरू कर दिया। जब बलूचिस्तान के हुकूमत के सामने ये वाक़या सारा आया तो उन्होंने कहा कि भाई आप, अब आर्मी ने सारा ये रिकॉर्ड चेक किया है तो आप हॉस्पिटल आएँ। तो जब एक सीनियर डॉक्टर वहाँ पे आया तो वहाँ पे एक अमले के ड्यूटी पे मामूर फौजी ने कहा कि जी आप इस पर ड्यूटी पे रजिस्टर पर हाजिरी लगाएं, लेकिन उनको सीनियर डॉक्टर को नागवार गुजरा और उन्होंने हंगामा शुरू कर दिया। बाद में डॉक्टर ने मुत्तहिदा महाज बना लिया। ये यूनियन जो हमारे मुल्क में इदारों का बेड़ा गर्क किए हुए है, इसी तरह डॉक्टर्स की ने एक मुत्तहिदा महाज बना लिया और फौज के खिलाफ प्रेस कॉन्फ्रेंस की और मुतालबा किया कि अस्पताल पर फौज ने कब्जा कर लिया है और इसको छुड़वाया जाए, और धरने पे लोग बैठ गए। ये हालात हैं जी, जिसको मौका मिलता है पाकिस्तान को लूट रहा है और फिर पूछ-गूछ भी नहीं करने देता, और अगर केस अदालत तक पहुंच जाए तो वहां से नतीजा भी 0 आता है, इसके अलावा कोई हल नहीं। अब मुझे ये बताएं कि पाकिस्तान आर्मी ने तो वहां के लोगों का दुख दर्द बांटा, लोगों को बेचारों को सफ़र करना पड़ता था कोयटा और बलूचिस्तान, उनके लिए हॉस्पिटल खोला,
وہاں پہ مشینری جو گل سڑ رہی تھی، لاکھوں کروڑوں روپے کی مشینری، اس کو آپریشنل کیا، اپنے ڈاکٹرز دیے، اپنا عملہ دیا، اور بلوچستان حکومت کو لکھا کہ بھی جو ڈاکٹرز آپ نے یہاں پہ اپوائنٹ کیے ہیں وہ ان کو ڈیوٹی پہ بھیجا جائے. اور پھر اس قسم کا جو واویلا کرنا، کتنا اچھا کام کیا لوگوں نے وہاں پہ، فوج کے نعرے مارے، اور آپ ہیں کہ یونین بنا لیں جی. یہ ہمارے یونین والا جو ماحول ہے نا، یہ ہمارے اوپر ذوالفقار علی بھٹو صاحب نے نازل فرمایا تھا. ہمارے ادارے برباد کر دیے ان یونین نے. ذرا سی بھی کوئی مسئلہ مسائل آپ کو کام کرنا کہے تو یونین آڑے آ جاتی ہے اور یونین ہڑتال کر دیتی ہے. اسی طرح ڈاکٹرز نے یونین بنائی اور متحدہ ہو گئے اور جناب کی جی قبضہ کر لیا. اور خدارہ اس ملک کا سوچیں. آپ کو پتہ ہے کہ یہ پاکستان پہ اکثر بلڈنگ، اکثر روڈ دوسرے ملکوں سے قرضہ لے کر بنائی جاتی ہیں، اور اس قرضے کو لے کے بنائی جاتی ہیں، پھر آپ ان کو آباد نہیں کرتے ہیں. وہ جو بنتی ہیں بلڈنگ اور خرچہ ہوتا ہے اور جو مشینری پہ لگتا ہے وہ مشینری خراب ہو جاتی ہے، بلڈنگ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو جاتی ہے. پاکستان دو طرح سے پھر نیچے آتا ہے، ایک قرضہ ادا کرنے پہ، اور قرضہ ادا کر کے جو بلڈنگ بنائی گئی ہوتی ہے پھر وہ ٹوٹتی پھوٹتی ہے تو اس کا نقصان بھی پاکستان کو برداشت کرنا پڑتا ہے. مطلب 10 روپے لیے اس کو بنانے کے لیے، اور پھر اس جو جب ختم ہوئی تو وہ 20 روپے اور الٹا نقصان کر لیا. اس طرح سے ہمارے ادارے تباہ ہو رہے ہیں. عید کے بعد میں جنوبی پنجاب میں بھی ان بلڈنگز پر پروگرام کرنے جا رہا ہوں جو کہ قرضہ لے کر بنائی گئی ہیں، ابھی تک آباد نہ ہو سکی. عوام کی ہٹ درمی ہے، اداروں کی ہٹ درمی ہے، یا لوگوں کی ہٹ درمی ہے، وہ میں سب آپ کے سامنے لے کر آؤں گا. اس وقت ایسا لگتا ہے کہ جیسے پاکستان کی جو آرمی ہے، پاکستان کی جو فوج ہے، وہ ہر ادارے کے لیے کام کر رہی ہے. جہاں پہ بھی مسئلہ ملک میں خراب ہوتا ہے پاکستان آرمی کو بلایا جاتا ہے. ابھی آپ حال میں دیکھ لیں، کووڈ میں انتظامیہ فیل ہو گئی عمل درآمد کرنے پہ، لوگوں کو ماسک پہنانے پہ یا SOPs عمل کرنے پہ. پھر پاکستان آرمی کو کہا گیا کہ بھی آپ میدان میں آئیں اور لوگوں کو کہیں، کیونکہ آپ پاکستان کے عوام کے دلوں میں آرمی کی عزت ہے. ان کو پتہ ہے کہ یہ ڈسپلنڈ فوج ہے، یہ میرٹ پہ ہر کام کرتی ہے، اور ہر مصیبت میں زلزلہ آئے تو آرمی، سیلاب آئیں تو آرمی، اور اس کے علاوہ اور بھی کوئی بھی مسئلہ آئے تو پاکستان آرمی ہی آگے آتی ہے. کیونکہ جو دیگر سرکاری ادارے ہیں ان کو ہمارے سیاستدانوں نے بڑے اچھے طریقے سے تباہ کر دیا اور کسی کھاتے کا نہیں چھوڑا. ابھی پچھلے دنوں آپ دیکھیں کہ جب دہشت گردوں کے حوالے سے آرمی کی سزائیں دیں تو کس طریقے سے مقدمات دنوں میں ہی فیصلہ ہو جاتا تھا اور دنوں میں ان کو سزا ہو جاتی تھی. اور دوسری طرف ہمارے اس طرف کا نظام دیکھ لیں کہ میری نظر سے گزرا کہ ایک لاہور کے شخص کو 6 دن کی سزا ہوئی تھی اور وہ رہا جیل سے 6 سال کے بعد ہوا. تو ہمیں یہ سوچنا پڑے گا. اور دوسری طرف یہ تو دکھا دیا گیا کہ جی ڈاکٹرز ہڑتال پہ چلے گئے ہیں، یہ نہیں بتایا کہ ڈاکٹرز کیوں ہڑتال پہ جا رہے ہیں. ڈاکٹر بلیک میل کر رہے ہیں اس لیے کہ اگر ڈاکٹر واویلا ہنگامہ نہیں کریں گے تو ان کو ڈیوٹیاں دینی پڑیں گی، اور گھر بیٹھے جو تنخواہیں لے رہے ہیں وہ تنخواہیں نہیں لے سکیں گے، ان کو کام کرنا پڑے گا. اس لیے اس طرح کا واویلا بچاؤ کہ جی ہمارے ساتھ بہت زیادتی ہوگی ہے. تو ہمیں چہرے کے دونوں رخ دکھانے چاہیے. ہڑتال ہوئی، ٹھیک ہے، دکھایا. ہڑتال کیوں ہوئی، کس وجہ سے ہوئی، وہ بھی بتانا چاہیے. لیکن وہ چیزیں سامنے ہی نہیں آتی. الٹا ایک پروپیگنڈا شروع کر دیا جاتا ہے کہ جی یہ ہم لٹ گئے اور ہم پٹ گئے اور ہمارے ساتھ زیادتی ہوگی. زیادتی تو آپ اس ملک کے ساتھ کر رہے ہیں، زیادتی تو آپ اس قوم کے ساتھ کر رہے ہیں، زیادتی تو آپ اس علاقے کے لوگوں کے ساتھ کر رہے ہیں. قوم، ملک، حکومت نے قرضہ لے کے ہاسپٹل بنوایا، وہ قرضہ چڑھ گیا. اس کے بعد جس پیسے سے وہ بلڈنگ بنی وہ استعمال نہ ہونے کی وجہ سے برباد ہو گئی، یعنی کہ قرضہ بھی کھڑا رہ گیا اور وہ کام بھی نہ آیا. اور پھر پتہ چلتا کہ 30,000 ارب کے ہم مقروض ہیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.